बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम रहते हैं प्यारे पाकिस्तान में। हमारा मुल्क पाकिस्तान जो है वो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान इसका नाम है, जिसको कायदे आज़म ने इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का नाम देकर आज़ाद करवाया था अल्लामा इकबाल। और कायदे आज़म ने जो मंशूर रखा था वो मंशूर अब तक नहीं चल रहा। हम इससे बड़े गमज़दा हैं और हम जैसे जो भी सोचने वाले बंदे हैं वो इससे गमज़दा हैं। और हमारे यहाँ जो भी मतलब कि ये एंकर पर्सन है, ये सियासतदान हैं, ये जो भी सिस्टम वाले बंदे हैं, यहाँ जो सिस्टम चला रहे हैं, वो बंदे इस मुल्क से सिंसियर नहीं है, इससे सच्चाई नहीं रखते, क्योंकि वो सिर्फ़ अपने आप से सिंसियर हैं, अपने आप से सच्चाई रखने वाले हैं। क्योंकि इनको रोज़ नया ओहदा चाहिए, 2-2, 4-4, 3-3 ओहदों पर एक बंदा नाफिज है, और वो भी सिर्फ़ अपने आप को बनाने के लिए, अपनी औलाद को बनाने के लिए। क्योंकि यहाँ के जो सरबराह होते हैं उनकी मिल्कियत, मालो मिल्कियत बाहर होती है, लंदन में, दुबई में या किसी और मुल्क में, अमेरिका वगैरह में। वहाँ जाकर फिर जहाँ से जब ये रिटायरमेंट लेते हैं या फिर इनका सिस्टम ख़त्म होता है तो वहाँ जाकर रिहायत पज़ीर होते हैं और यहाँ से वो शिफ्ट हो जाते हैं। और जबकि यहाँ उनको सिर्फ़ और सिर्फ़ वो कमाने के लिए आते हैं। यहाँ उनको जैसे कि यहाँ से बाहर ओवरसीज़ पाकिस्तानी कहे जाते हैं, वो बाहर जाते हैं कमाने के लिए, वहाँ से ये कमाने आते हैं यहाँ। लेकिन ये जहाँ से रोज़ी खाते हैं, जहाँ से अपना पेट भरते हैं, उस मुल्क से, उस वतन से सिंसियर नहीं है, उनसे सच्चाई नहीं रखते। अगर सच्चाई रखते होते तो ऐसा नहीं होता। इसमें एक मिसरा मशहूर शायर का हम आपको सुनाते हैं, उसके बाद वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तुम तो कातिल हो आईन के, तुझसे जमहूरियत के गुनहगार को, तेरी सरकार को, तेरे दरबार को मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता। तेरी सरकार को, तेरे दरबार को मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर टिकटॉक या फेसबुक पर देख रहे हो तो पेज को फॉलो ज़रूर कीजिएगा। बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। यहाँ के ना सिर्फ सियासतदान बल्कि वो लोग जो कि टीवी एंकर्स होते हैं, सिर्फ एंकर्स नहीं बल्कि कुछ बंदे तो ऐसे भी हैं जिनके अपने जो है टीवी चैनल्स हैं और वो यूट्यूब चैनल्स हैं, बड़े बड़े व्यूवर्स, सब्सक्राइबर्स हैं उनके तकरीबन मिलियंस में। तो वो यहाँ से पैसे कमा रहे हैं और उनको चाहिए रोज़ नई न्यूज़, भले उसमें पाकिस्तान का नुकसान क्यों ना हो, अपने वतन का नुकसान क्यों ना हो, वो हमेशा नई नई न्यूज़ चलाने के लिए वो जफाकशी करते हैं, अपने आप को डोमिनेट करने के लिए, अपना नाम बनाने के लिए और अपने बच्चों का मुस्तकबिल बनाने के लिए ही सिर्फ यहाँ बैठे हुए हैं। और वो अपने मुल्क से, अपने पाकिस्तान से बिल्कुल ही सिंसियर नहीं हैं। वो मतलब कि जैसे बड़े बड़े मुंह फाड़ कर, अब देखें क्या कंट्रोवर्सीज चल रही हैं मुल्क पाकिस्तान में। जैसे कि ISI चीफ़ जो साबका चीफ सा रिटायर हो चुका है, उनकी गिरफ़्तारी से लेकर चीफ जस्टिस की गिरफ़्तारी, और जबकि उनके साथ जो ग्रुप में बंदे थे उनकी गिरफ़्तारी, और साबका वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की गिरफ़्तारी, उनकी अहलिया की गिरफ़्तारी, उनको सज़ा कैसे हुई, क्या होना चाहिए और किस केस में वो बरी हुए। और देखें जबकि जो कि एक IG था पुलिस में, या IG था या जेल सुप्रिटेंडेंट था, उनकी खबर इन्होंने न्यूज़ पर चलाई।
تو اگلے دن ہی ان کی سامنے ویڈیو آ گئی جس پر وہ کہہ رہا ہے کہ یہ میں اپنی نیوز خود سن رہا ہوں کہ بھائی یہ میری نیوز چلا رہے ہیں کہ ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور فلان جگہ سے، اور میں یہاں بیٹھا ہوا انجوائے کر رہا ہوں، مجھے کسی نے بھی گرفتار نہیں کیا ہوا ہے، میں آزاد ہوں۔ یہ جھوٹی خبریں چلا رہے ہیں، ایسی ایسی سنسنی خیز خبر چلا کر عوام کو بیوقوف بنا کر اپنے ڈالرز بناتے ہیں، اور جو موجودہ سیاستدان ہیں ان سے لفافے لے کر یہ آگے بڑھتے ہیں، اور یہ اپنے ملک، اپنے وطن، اپنے دیش سے بالکل ہی سنسیئر نہیں، بالکل ہی سچائی نہیں رکھتے۔ اس وجہ سے ہی یہ لوگ جہاں جو ہے کمانے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کی اولادیں دیکھیں آپ، ان کی جو بھی یہاں ٹی وی اینکرز ہوں، ٹی وی چینلز کے مالک ہوں، یا پھر بڑے بڑے بزنس ٹائکون ہوں، جیسے کہ دیکھیں بڑے بڑے بزنس مین ہیں جن کے شوگر ملز ہیں، جن کے یہاں پر بڑی بڑی فیکٹریاں ہیں، یہاں پر اتنے بڑے کاروبار سے، دیکھیں کہ وہ بندے یہاں پر نہیں رہتے، ان کی اولادیں یہاں پر نہیں رہتی، وہ فارن کنٹری میں رہتی ہیں، وہاں پڑھتی ہیں، وہاں کے ماحول سے وہ لطف اندوز ہوتے ہیں، یہاں صرف وہ کمانے کے لیے آتے ہیں۔ اور اس پہ بھی شاعر نے کیا کہا ہے یہ آپ کو ہم کلپ سناتے ہیں، اس کے بعد ویڈیو کو آگے بڑھاتے ہیں۔ خواب تو دیکھنے لگ گیا کون سے، بات اتنی سی ہے کوئی سمجھائیے، ہم نے جھیلے ہیں دنیا میں فرعون سے، ہم نے جھیلے ہیں دنیا میں فرعون سے، تیرے اس جھوٹ اور ڈر کے بیابار کو، تیری رفتار کو، ظلم کی دھار کو میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا۔ تو ہوش والوں سنو، اے دیوانوں سنو، اور سارے سیاسی گھرانوں سنو، اور سارے سیاسی گھرانوں سنو، جو بچا نہ سکیں اپنی عوام کو، جو بچا نہ سکیں اپنی عوام کو، ایسے بے بس سبھی حکمرانوں سنو۔ اور کیا کہا تھا ایک بندے نے، جو کہ حالانکہ وہ مسلمان بھی نہیں تھا، باہر بیٹھ کر وہ ایک یہودی تھا، اس نے بولا تھا کہ بھائی پاکستان ملک جو ہے ان بڑے بزنس ٹائکون اور بڑے بڑے سیاستدانوں کے لیے صرف ان کو پیسے کمانے، اور اس کے علاوہ وہاں صرف ان کے لیے قبرستان ہے، جہاں وہاں سے کما کر آتے ہیں، یہاں باہر شفٹ ہو جاتے ہیں، ان کی فیملیز، ان کے بچے، ان کے جو سارا ان کا سسٹم ہے وہ باہر ہوتا ہے، اور پھر جب یہ لوگ مرتے ہیں یہ پھر وہاں دفنانے کے لیے چلے جاتے ہیں۔ تو انہوں نے ٹھیک کہا تھا کہ صرف پاکستان سے لوٹ مار کر کے باہر آتے ہیں، اور باہر سے بڑے ارب پتی، کروڑ پتی، بلکہ ملینز ڈالرز کے مالک ہوتے ہیں، اور اس کے بعد ہی جب مرتے ہیں تو پھر وہ باکس میں بند کر کے یہاں دفنانے آتے ہیں، تو صرف ان کے لیے یہاں قبرستان ہی ہے۔ تو وہ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی پاکستان ان کے لیے صرف قبرستان ہے، اور قبرستان سے زیادہ کچھ بھی نہیں۔ یہ تو صرف ان کی مثال تھی کہ بھائی ان کو دفنانے کے لیے وہاں جاتے ہیں، اس لیے وہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان ان کے لیے وہاں قبرستان ہے، لیکن انہوں نے پاکستان کو قبرستان ہی بنا دیا ہے، اور جب کہ یہ سنسیئر نہیں ہے، کیونکہ پاکستان کا ہر وہ ادارہ جو کروڑوں روپے کمانے والا تھا، جیسے کہ اسٹیل مل، جیسے کہ ریلوے، پی آئی اے، اور ایسے ادارے جو بہت ہی بہترین ادارے تھے، جو پاکستان کے اثاثے تھے، جو پاکستان کو بڑے مارجن سے کما کر دیتے تھے، ان کو فلاپ کر دیا، اپنے اپنے بندے، ان پڑھ بندے، جاہل بندے وہاں بٹھا دیے، اور اس کے علاوہ اپنی فیکٹریز چلا لی۔ تو
ان کو فلاپ کر دیا. اس وجہ سے پاکستان کو انہوں نے صرف قبرستان ہی بنا دیا ہے. اور جبکہ یہ بھی مشہور ہے کہ موٹر وے بنانے کے لیے قرضہ لیا اور پھر اس کو چلانے کے لیے قرضہ لیا اور وہ قرضہ اتارنے کے لیے پھر سے قرضہ لیا. اور جب کہ اس قرضے کا جو مارجن بنتا ہے، جو بیاج بنتا ہے، ایسے کہیں کہ اس کا جو بیاج بنتا ہے وہ اتارنے کے لیے، قرضہ اتارنے کے لیے نہیں، صرف اس کا بیاج اتارنے کے لیے اب موٹر وے بھی گروی رکھ دیا ہے. اور اس کے علاوہ بڑے بڑے ادارے ملک کے گروی رکھ دیے ہیں. اور اس میں بھی آپ کو ایک شعر سناتے ہیں کسی مشہور شاعر کا، اس کے بعد ویڈیو کو آگے بڑھائیں گے. ہوش والو سنو اے دیوانو سنو، جو بچا نہ سکیں اپنی عوام کو، جو بچا نہ سکیں اپنی عوام کو، ایسے بے بس سبھی حکمرانوں سنو. صرف مسئلے نہیں مذہب و دین کے، تیار رہیے گا میری بات پہ مہر لگانے کے لیے. بہت مشکل وقت ہے، اس وقت میں بولنا تلوار کی نوک پر چلنے جیسا ہے، لیکن میں ہمت کرتا ہوں آپ کی دعاؤں کے بھروسے، آپ کے ساتھ کے بھروسے. اگر آپ میرے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے تو میرے جیسی آوازیں کمزور پڑ جائیں گی. میں پڑھتا ہوں اور آپ سے دعائیں مانگتا ہوں کہ صرف مسئلے نہیں مذہب و دین کے. پورے ملک کی طرف نظر آپ دوڑائیں گے تو یہ 4 مصرے آپ کو بہت سچے سچے لگیں گے، یہ بند بہت سچا لگے گا. کہ اے سیاست تیری سازشیں ہر طرف، اے سیاست تیری سازشیں ہر طرف، ہم مٹیں بس یہی خواہشیں ہر طرف. پہلے پانی برستا تھا پر آج کل، پہلے پانی برستا تھا پر آج کل، خون ہی خون کی بارشیں ہر طرف، خون ہی خون کی بارشیں ہر طرف. کہ ہم تو لاشوں کا ماتم مناتے رہے، تم سیاسی بساتیں بچھاتے رہے. خون کے قتل و غارت کے بازار کو، کہ خون کے قتل و غارت کے بازار کو، ہم سے بس صبر کے ہی طلبگار کو. میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا. آپ نے سنا ہے کہ کیا حال کر دیا انہوں نے ملک پاکستان کا. اور دیکھیں بھائی، جب کہ کوئی بندہ سنسیئر ہوتا ہے، جیسے کہ دیکھیں جس حکومت کو بنگلہ دیشی، اب چھوٹا سا مثال دیں گے بنگلہ دیش کا ہم، کہ بنگلہ دیشی جو اسٹوڈنٹ تھے انہوں نے جو فسطائیت سے، جو زبردستی، جو مطلب کہ حکومت ان کے اوپر بنی تھی، اس حکومت کو گرانے کے لیے ان اسٹوڈنٹس نے جب کہ ریلیاں نکالی، جب کہ احتجاج شروع کیا تو ان کے اوپر اٹیک کیا گیا. ان کے بہت سے اسٹوڈنٹس شہید ہوئے اور ان کو نقصان ہوا، جیلوں میں گئے، ان کے اوپر تکلیفیں آئی اور طوفان برپا ہوا. لیکن انہوں نے اپنی جد و جہد نہیں چھوڑی، وہ ایک ہو گئے اور سارے ملک کے اسٹوڈنٹ اکٹھے ہو کر اس وزیر اعظم کو بھاگنے پر مجبور کر دیا. وہ بھاگ کے نکل گئی اور اس کے بعد ہی اب دیکھیں کہ اسٹوڈنٹ نے اپنی مرضی سے حکومت بنوائی ہے. اور اس کے بعد اب آگے صاف شفاف اور یہ بہترین الیکشن چاہتے ہیں. جب کہ وہاں کی اسٹیبلشمنٹ نے، وہاں کے جرنل نے کہا تھا کہ فی الحال ہم کچھ منتھ کے لیے
फ़ौजी हुकूमत जाने के इस्टेब्लिशमेंट की हुकूमत बनाएंगे, उसके बाद ही जमहूरी हुकूमत लाएंगे, लेकिन वो उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया, कबूल नहीं किया। स्टूडेंट्स ने उन्होंने कहा कि हम एहतजाज ख़त्म तब तक नहीं करेंगे जब तक यहाँ जमहूरी हुकूमत और ऐसी हुकूमत नहीं बनेगी जो कि बड़े मार्जिन से वोट लेकर आए। तो ये होता है अपने मुल्क से सिंसियर होना, अपने मुल्क से सच्चाई रखना। और यहाँ पर तो ऐसा कुछ भी नहीं है जो कि बड़े बड़े बिजनेस टाइकून और ये जो बड़े बड़े सियासतदान हैं, चार चार ओहदे अपने नीचे रखे हुए हैं, और उसके अलावा जो कि मतलब ये बड़े बड़े चैनल्स, एंकर्स और ये जो जहाँ से कमाते हैं। अब देखें बड़े बड़े बिजनेस टाइकून जो हैं यहाँ से दुबई शिफ्ट हो रहे हैं, तकरीबन यहाँ से वो अपनी ऑफिसेज शिफ्ट दुबई में कर चुके हैं। और उसके अलावा देखें कि PIA के बाद अब स्टील मिल को तो मुकम्मल ही ख़त्म कर दिया, उसको भी बेच दिया, और उसके बाद ये मोटरवे गिरवी रख लिया, PIA गिरवी रख लिया, और भी बड़े बड़े जो इदारे हैं मुल्क पाकिस्तान के वो गिरवी रख रहे हैं। और गिरवी रख कर ही कर्ज़ा नहीं उतार रहे, ऐसा नहीं है कि कर्ज़ा उतार रहे हैं, उसका सिर्फ जो मार्जिन बनता है, हम मार्जिन ये कहते हैं लोग अपने आप को ब्याज से बचाने के लिए, लेकिन ये ब्याज ही है। और जो मुल्क ऐसे ही चलेगा ब्याज पे तो वो मुल्क तरक्की कभी नहीं करेगा। इस वजह से इन्होंने अपने मुल्क को ख़त्म करके रख दिया है। और ये भी दुआ करते हैं कि भाई अल्लाह ताला हमें ऐसा कोई कायदे आज़म अल्लामा इकबाल जैसा अच्छा लीडर अता फरमाए। अगर वो नया नहीं आता तो इनमें से कोई भी ऐसा लीडर बन जाए। हम ये दुआ करते हैं, आप भी दुआ कीजिएगा कि ऐसा मुल्क पाकिस्तान को कोई लीडर मिले जो कि पाकिस्तान को मुस्तहकम करे और मुल्क पाकिस्तान को कामयाब बनाए। मुल्क पाकिस्तान में हर वो चीज़ है जिससे पाकिस्तान कामयाब बन सकता है, क्योंकि हमारे यहाँ ज़राई आलात भी हैं, हमारे यहाँ समंदर भी हैं, हमारे यहाँ पहाड़ भी हैं। क्योंकि जो कहते हैं कि जिस मुल्क में चार चीज़ें हों वो मुल्क कभी भी नाकाम नहीं हो सकता, वो कामयाब तरीन मुल्क है। उस मुल्क में पाकिस्तान गिना जाता है जिनके यहाँ एग्रीकल्चर बेहतरीन हो, जिनके यहाँ पहाड़ बेहतरीन हो, जिनके यहाँ समंदर हो, जिनके यहाँ दरियाएँ हो, चार चार दरिया हो, और उसके अलावा जिनके यहाँ कदीर खान जैसे साइंटिस्ट हों, और माशाल्लाह इतने अच्छे नौजवान जो कि बड़ी मेहनत करने वाले और नए नए तजर्बे करने वाले बंदे हों। वो मुल्क कैसे तरक्की नहीं करेगा? हमारा मुल्क तरक्की कर सकता है, लेकिन हमारा अच्छा कोई लीडर आ जाए, हमारा अच्छा कोई ऐसा सरबराह आ जाए जो कि इस मुल्क को उठाकर चले और आगे बढ़े। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो अपनी कीमती राय से कमेंट सेक्शन में आगाह ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर कीजिएगा। और दुआ करते हैं कि आप जहाँ भी होंगे अपने अहले खाना के साथ खुश और खैर आफियत से होंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में। खुदा हाफिज़।